कोई भी ये दावा नहीं कर सकता कि वो सुस्ती से बचा हुआ है। फराइज में सुस्ती का सबब अल्लाह ताला की नाराज़गी का सबब है। नवाफिल में सुस्ती आखिरत में आला दर्जात से महरूमी का सबब है। सुस्ती की वजह से वालिदैन और औलाद का ताल्लुक खराब हो जाता है। सुस्ती की वजह से बहन भाई नफरत करते हैं, दुश्मन बन जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू दिस माय न्यू वीडियो। आज की जो हमारी वीडियो है, आज हम जिस मौजू पर बात कर रहे हैं वो है जी सुस्ती से कैसे जान छुड़वाएं। सुस्ती से जान छुड़वाने के तरीके देखें। छोटा हो या बड़ा, गरीब हो या अमीर, तालीम का मैदान हो या खेल कूद, लोगों की खिदमत हो या इबादत इलाही हो, माशरे के नामालूम अफराद से लेकर जानी पहचानी शख्सियात तक कमो बेश सब ही सुस्ती का शिकार हैं। सब ही सुस्ती का किसी न किसी हद तक शिकार हो रहे हैं। देखिए, कोई भी ये दावा नहीं कर सकता कि वो सुस्ती से बचा हुआ है। सुस्ती दुनियावी मामलात में भी हमारा बहुत नुकसान करती है और ये हमारी आखिरत को भी दाव लगा सकती है। मसलन फ़राइज़ में सुस्ती का सबब अल्लाह ताला की नाराज़गी का सबब है। नवाफिल में सुस्ती आखिरत में आला दर्जात से महरूमी का सबब है। सुस्ती की वजह से वालिदैन और औलाद का ताल्लुक खराब हो जाता है। सुस्ती की वजह से बहन भाई नफरत करते हैं, दुश्मन बन जाते हैं। सेठ और मुलाजिम में बात बिगड़ जाती है। अलगर्ज सुस्ती का ज़िंदगी के हर शोबे में एक गहरा असर होता है और इसका इंजाम बहुत ही भयानक होता है। देखिए, सुस्ती एक इख्तियारी फेल है, यानी हम जानबूझकर सुस्ती करते हैं, हम जानबूझकर सुस्त रहते हैं। यानी जिस चीज़ का इतना नुकसान है फिर भी हम उससे जान क्यों नहीं छुड़वाते। इस सवाल का जवाब तब तक समझ नहीं आ सकता जब तक हम सुस्ती की नफ्सियात को नहीं समझ सकते। अब हो सकता है कि आप में से कोई लोग हैरान हो कि सुस्ती की क्या नफ्सात हैं, क्या सुस्ती की भी नफ्सियात होती हैं। देखिए, हर बात में कुछ लोग ये भी कह रहे होंगे कि हर बात में ये जो है ये नफ्सियात को खींच के ले आती है। देखिए, नफ्स है तो नफ्सियात भी हमारे साथ है। चलिए आइए एक साथ सुस्ती का जायज़ा लेते हैं और सुस्ती की नफ्सियात का भी जायज़ा लेने की कोशिश करते हैं। पहली बात मैं आपको ये वाज़ह कर दूं कि इंसान की फितरत में, क्या कहा, इंसान की फितरत में हर्ष और लालच का बहुत ही अहम किरदार है। जिन कामों के करने से हमें लुत्फ़ मिले, हमें लज्जत मिले, हमें खुशी हासिल हो, कोई तोहफ़ा हो, किससे कोई इनाम मिले, तो हम वो काम दोबारा करते रहते हैं, हम वो काम दोबारा करने की कोशिश करते हैं। फिर उस काम के लिए जितनी भी मेहनत करनी पड़े, जितनी भी मेहनत करनी पड़े, हम वो मेहनत करते हैं। मसलन मिसाल लीजिए, छोटे बच्चे को कहा जाता है कि आप अल्लाह बोलो तो आपको बिस्किट मिलेगा। ऐसा होता है ना, आम घरों में ऐसा होता है। तो शायद ही ऐसा हो कि कोई बच्चा अल्लाह ना बोले, क्योंकि बच्चे को पता है कि लफ्ज़ अल्लाह बोलने पर मीठी चीज़ मिलनी है, ठीक है, यानी बिस्किट मिलेगा और मीठा खाने से लज्जत मिलती है। अब देखिए, जिस काम का इनाम जितना जल्दी मिलता हो उतना ही उस काम को करने के जो दिली ख्वाहिश है वो बढ़ जाती है। मसलन जिस बच्चे को वालिदैन अच्छे काम सिखा रहे हो, अच्छे काम करने पर बच्चे को फ़ौरन इनाम देते हैं तो वो बच्चा अच्छी आदतें जल्द सीख जाता है। शायद इसीलिए बाबा फरीदुद्दीन गंज शक्कर रहमतुल्लाह की वालदा हर नमाज से पहले आपके मसल्ले के नीचे शक्कर रख देती थी, जो कि नमाज के बाद ही आपको मिला करती थी। वैसे अल्लाह वालों के अंदाज भी बहुत निराले हुआ करते थे। देखिए, अब इसके बरक्स अगर किसी बच्चे को कहा जाए कि आप हर दिन 100 बार अल्लाह ताला पढ़ो, अल्लाह बोलो, और 7वें दिन आपको एक पूरा पैकेट जो है वो बिस्किट का दिया जाएगा, तो क्या ख्याल है कि बच्चा अल्लाह बोलने की आदत अपनाएगा? मैं कहती हूँ बहुत मुश्किल है, बल्कि आप कहेंगे कि किसी हद तक नामुमकिन है। अब आप ये भी कह रहे होंगे कि बात क्या हो रही है, बात सुस्ती की हो रही है, टॉपिक सुस्ती का है और हमें 10 जी इनाम मिलने का दिया जा रहा है। जी हाँ, ऐसा ही है, क्योंकि सुस्ती भी एक काम है जिसका इनाम आपको हाथों हाथ मिल रहा होता है और यही वजह है कि आप सुस्ती को चाहते हुए भी नहीं छोड़ पाते। वो ऐसे
کہ روزمرہ کے محنت طلب کام جن کا انعام ہمیں سالوں بعد ملنا ہوتا ہے یا مرنے کے بعد ملنا ہوتا ہے، ہم ان کاموں کو نظر انداز کر دیتے ہیں اور ہم وہ کام کرتے ہیں کہ جو یہ کام کیا اور انعام مل گیا، کام کیا انعام مل گیا۔ ہم وہ کام کرتے ہیں جس سے ہمارے دل کو لذت مل رہی ہوتی ہے، جس سے ہمارے من کو لذت مل رہی ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر یہ موبائل ہے، موبائل پر گھنٹوں گزر جاتے ہیں، گھنٹوں کیا اس پر پوری رات گزر جاتی ہے، کیونکہ اس سے ہمیں لطف مل رہا ہوتا ہے، اس سے ہمارا دل خوش ہوتا ہے، اسے یوز کرنے میں ہمارا دل بہت ہی زیادہ خوش ہو رہا ہوتا ہے۔ اگر یہ سوچا جائے کہ اس کو ساری رات یوز کرنے کے بجائے، اس کو استعمال کرنے کے بجائے ہم اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے، ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے، ہم اللہ تعالیٰ سے گفتگو کرتے، ہم اس سے اس رات کو ملاقات کرتے، تو ہماری آخرت سنور جاتی۔ لیکن ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم ساری رات موبائل کا استعمال کرتے ہیں، ہم جنت کا دروازہ چھوڑ کے نا ہم خود چل کے جہنم کا دروازہ نوک کرتے ہیں کہ جی اسے کھولے، مجھے اندر آنا ہے۔ ہم خود ہی یہ کام نہیں چھوڑتے۔ اگر ہم چاہیں تو ہم اپنی راتوں کو عبادت میں گزار سکتے ہیں، اگر ہم چاہیں تو ہم راتوں کو برے کام کرنے کے علاوہ ہم اچھے کام کر سکتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ سستی کی نفسیات کو سمجھ گئے ہوں گے۔ اگر آپ کو یہاں تک کی گفتگو کی سمجھ آ گئی ہے تو میں یقین کے ساتھ کہہ سکتی ہوں کہ میں آگے جو بات کروں گی وہ آپ کے مائنڈ میں ضرور بیٹھے گی۔ دیکھیں، سستی چھوڑنی ہے تو ہمیں لانگ ٹرم انعامات پر یقین رکھنا ہوگا، ہمیں لانگ ٹرم انعامات پر فوکس کرنا ہوگا۔ بحیثیت طالب علم وہ سالوں کی محنت کر کے، سالوں کی محنت کے بعد ملنے والی اچھی نوکری پر فوکس، بزنس مین میں کئی ناکامیوں کے بعد حاصل ہونے والی شاندار کامیابی پر فوکس، اور سب سے ضروری بات بحیثیت مسلمان زندگی بھر اللہ پاک کی اطاعت کرنے پر، آخرت میں جنت کی نعمتوں پر فوکس۔ تو پھر وہ فوراً انعام ملنے والی خواہش کدھر گئی؟ وہ بھی ساتھ ہی ہے، ورنہ نفس کو اچھے کاموں کا عادی بنانا بہت مشکل ہو جائے گا۔ جب نماز پڑھیں تو اللہ تعالیٰ کے حضور سجدے میں جا کر اس سجدے کی لذت کو محسوس کریں، اور جب آپ تلاوت قرآن کریں تو کلام الہی کا لطف اٹھائیں۔ جب درود پاک پڑھیں تو اپنے ذہن میں ملنے والے سکون پر فوکس کریں، لا یعنی کاموں پر فوکس کر کے اپنے دل کو ان کاموں کے چھوڑنے پر راضی کریں۔ اچھے اور نیک کاموں کے جلد یا کچھ دیر بعد ملنے والے انعامات پر فوکس کر کے اپنے دل کو ان کاموں کا عادی بنائیں۔ اس کے لیے علم، دین سیکھنا اور اچھی صحبت کا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اب یہ نہیں ہے کہ میں آپ کو ایک اچھی صحبت پر بہت لمبا لیکچر دوں گی جس سے آپ بور ہو کر آپ اس ویڈیو کو ادھر ہی چھوڑ کر بھاگ جائیں گے، اس لیے میں اس ویڈیو کو ادھر ہی ختم کرتی ہوں کہ آپ اس ویڈیو کو زیادہ دور تک نہ لے کر جاؤں، آپ کو میں کسی اور چیز کا لیکچر نہ دوں کہ آپ آئندہ میرے چینل پر جانا چھوڑ دیں اور ویڈیو دیکھنے چھوڑنا بند کر دیں۔ ٹھیک ہے جی، آئی ہوپ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ کر دیں، اور اگر آپ میرے یوٹیوب چینل پر نیو ہیں تو میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہیں بھولنا۔ اللہ حافظ۔